हाथ में न किसी और सरकार के हाथ में। नबी पूछिए इनसे, कुल लिमनिल अर्दु व मन फीहा इन कुंतुम तअलमून, बताओ इस जमीन और आसमान में, इस जमीन के अंदर जो कुछ है सबका मालिक कौन है? कुफार मक्का जिनसे रसूलुल्लाह ने जिहाद किया, कुफार मक्का जिनका खून बहाया गया, कुफार मक्का जिनके सरदारों को कत्ल किया गया। वो कुफार जवाब में कह रहे हैं सयक़ूलून लिल्लाह, जमीन भी अल्लाह की, जमीन में जो कुछ है वो सब किसका? कुल मन रब्बुस समावाति सब व रब्बुल अर्शिल अज़ीम, कौन है सात आसमानों का? कौन है रब्बे अर्श अज़ीम? कौन है? कुफार मक्का से सवाल हो, आसमानों का रब, अर्श का रब। सयक़ूलून लिल्लाह, इनका जवाब एक ही होगा कि ये सारा काम करने वाला, इन हर चीजों का मालिक एक अल्लाह है। कुल अफला तत्तकून कुल मन बियदिही मलकूतु कुल्लि शै, कौन है जिसके इख्तियार में सारी बादशाहत है, जिसके इख्तियार में सारी बादशाहत है। नवाज शरीफ को वजीर आजम को उठाया और अटक की जेल में बंद कर दिया, कौन था? तैयारा गिरने लगा, जो तैयारे में है उसको अपनी जिंदगी का खतरा है, नीचे उतार कर उसको बादशाह बना दिया, ये कौन है? यूसुफ को जेल से निकाल कर हुक्मरानी के तख्त पर किसने बिठाया? ऐ नबी, इन कुफार मक्का से सवाल कीजिए, कुल मन बियदिही मलकूतु कुल्लि शै, हर चीज का मालिक, हर चीज का हुक्मरान कौन है? अल्लाह है। जिसको चाहता है हुकूमत अता कर देता है, जिसको चाहता है छीन लेता है, जिसको चाहता है बादशाह बना देता है, जिसको चाहता है फकीर और कैदी बना देता है। अल्लाह हुकूमतें बांटता है। जरा पूछने दीजिए पाकिस्तान वाले भाई, नाराज ना हो, वो एक मानसेरे के अंदर भी बैठा है, बाबा धनक्के शाह, डंडे मार कर हुकूमतें देता है। बेनजीर जाती है, ज्यादा डंडे उसको पड़ जाते हैं तो वो वजीर आजम, थोड़े नवाज शरीफ को पड़ जाते हैं ये अपोजिशन लीडर बन जाता है। और वो भी ऐसा बदमाश है, आम मुरीदों के लिए लंबी सारी डांग रखी हुई है उसने, और जब ये जाते हैं तो इसको छोटी सी स्टिक से मारता है। हमने वीडियो देखी वल्लाह उसकी, हमने उसकी जियो ने उसकी वीडियो शाया की, बाकायदा बेनजीर सर झुकाकर बैठी है और बाबा धनक्के शाह, उस मानसेरे का नंगा बाबा, उसके ऊपर डंडे मार रहा है। और नवाज शरीफ वहां जा रहे हैं तो उसको भी डंडे मार रहा है। और अकीदा क्या है? बस जिसको बाबा धनक्के शाह डंडा मार दे, जिसको बाबा जलाल में आके डंडा मार दे, बाबा तो डंडा मारता है, लेकिन इसके लिए दुनिया के खजाने खुल जाते हैं, ये बादशाहत इसको मिल जाती है, वलायत उज़्मा मिल जाती है। लेकिन कुफ्फार मक्का, मुशरिकीन मक्का, जिनका बैतुल्लाह में दाखिला हराम कर दिया गया, जिनको कुरान ने नजिस और पलीद कहा, उनके अकीदे को भी सामने रखिए। मालिक कहता है, ऐ नबी पूछिए, मन बियदिही मलकूतु कुल्लि शै, हर चीज का इख्तियार, हर चीज की बादशाहत, हर चीज की हुकूमत किसके हाथ में है? व हुवा युजीरु व ला युजारु अलैहि इन कुंतुम तअलमून, पनाह वो देता है, और जब वो पनाह देने पे आए कोई उसकी पनाह को तोड़, जवाब क्या होगा कुफार मक्का का? सयक़ूलून लिल्लाह, ये सारे काम करने वाला अल्लाह। ये तौहीद रबूबियत है जिसको कुफार मक्का ने माना। अफसोस, कलमा पढ़ने वाला मुसलमान आज उस तौहीद को भी मानने के लिए तैयार। ये आयतें आप पढ़कर सुनाओ, इसका तर्जुमा सुनाओ तो कहेंगे बुजुर्गों का गुस्ताख है, ये बाबा जी का गुस्ताख है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफार मक्का दावत ला इलाहा इल्लल्लाह से पहले सादिक अमीन का लक़ब दिया करते थे। और अहदीस में आता है, कोई बाहर से आकर सवाल करता कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलना चाहता हूँ, तो जवाब के अंदर वो कहते मोहम्मद ऐ सादिक अमीन, मोहम्मद यानी तुम्हारी मुराद वो सादिक और वो अमीन, वो सच्चा और वो अमानतदार वो है। इतनी आपकी इस लक़ब की तारीफ हुई कि असल नाम ही नजरों से ओझल होने लग गया। लेकिन जब उन्होंने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, इसके साथ ही अलकाब बदल गए, इसके साथ ही मामलात बदल गए। कहीं उनके सर पे पत्थर मारे जा रहे, कहीं ताइफ के अंदर उनको जख्मी किया जा रहा, लहूलुहान किया जा रहा, कहीं सजदे की हालत में उनके कंधों पे ऊंट की ओजरी फेंकी जा रही, कहीं उनके गले के अंदर कपड़ा डाल के बल दिए जा रहे, कहीं कहा जा रहा ये जादूगर है, कहीं कहा जा रहा अबू तालिब तेरा भतीजा हमारे बुतों को गालियां देता है। नऊज़ु बिल्लाह, क्या रसूलुल्लाह भी किसी को गाली देते? उनसे तो मीठी जुबान वाला कोई नहीं, उनसे प्यारे अखलाक वाला कोई नहीं। लेकिन तौहीद की सच्ची दावत जब भी कानों में पड़ेगी, सुनने वाला यही कहेगा ये गालियां देता। ये वो तौहीद रबूबियत है जिसको कुफार मक्का मानते थे। लेकिन उनका जुर्म क्या था?
وہ کہتے تھے ہماری سنتا نہیں ہے، ان کی موڑتا نہیں ہے، ہماری ان کے آگے، ان کی اس کے آگے۔ ہمارے ہاں بھی یہی کہتے ہیں نا، اجی آپ تو نہیں مانتے، کوٹھے پہ چڑھنے کے لیے سیڑھی لگانی پڑتی ہے یا نہیں؟ سنا یا نہیں سنا؟ ہم کہتے ہیں بات مانتے ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، اختلاف نہیں کرتے، کوٹھے پہ چڑھنے کے لیے سیڑھی لگانی پڑتی ہے کیونکہ کوٹھا ہم سے کتنے فٹ بلند ہے؟ 20 فٹ یا 16 فٹ پہ چھت ہوتی ہے یا 20 پہ؟ اور مالک ہم سے کتنا دور ہے؟ وہ تو ہماری شہرت سے بھی قریب ہے۔ جس کی شہرت اس سے 20 فٹ دور ہے وہ سیڑھی لگا لے، اور جس کا رب اس کے قریب ہے، وَهُوَ مَعَكُمْ، وہ تمہارے ساتھ ہے، پکار کر تو دیکھو۔ وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تمہارے رب نے کہا ہے مجھے پکارو، میں تمہاری پکار سننے والا ہوں۔ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان اس کریم بادشاہ سے کس نے تجھے دور کر دیا جس نے ماں کے پیٹ میں بغیر مانگے رزق دیا، ماں کے پیٹ سے بغیر واسطے وسیلہ تیرے دیے باہر نکالا، جب باہر نکالا شاہ صاحب، مولوی صاحب، پیر صاحب، شیخ صاحب مرغے حلوے بکرے کھانے کے قابل نہ تھا، ماں کی چھاتی پہ دودھ کس نے جاری کیا؟ ما غرک بربک الکریم، تجھے تیرے رب سے نا امید کس نے کر دیا، دور کس نے کر دیا؟ وہ اللہ عز و جل۔ اجی آپ نہیں مانتے، بادشاہ کو ملنے کے لیے وزیر نہیں پکڑنا پڑتا؟ ہم کہتے ہیں آپ کے ساتھ ہے، پکڑنا پڑتا ہے، اس لیے کہ بادشاہ کے دروازے بند ہیں، بادشاہ کے دروازے بند ہیں، بادشاہ کے دروازے پر گن مین کھڑے ہیں، للو بھتو کی وہاں رسائی نہیں ہے، غریب آدمی کی وہاں رسائی نہیں ہے۔ کیا خیال ہے اللہ کے دروازے بھی بند ہیں؟ نعوذ باللہ، مالک کے دروازے بھی بند ہیں، اللہ کے دربار میں بھی رسائی ہماری نہیں ہو سکتی۔ سلیمان علیہ السلام لشکر لے کر دعا مانگنے کے لیے، بارش کا سوال کرنے کے لیے نکلتے ہیں، فَرَآ نَمْلَةً، ایک چیونٹی کو دیکھتے ہیں جو الٹی لیٹی ہوئی، رَافِعَ بَعْضَ أَقْوَامِهَا إِلَى السَّمَاءِ، اپنی ننھی ننھی ٹانگیں آسمان کی طرف اٹھائی ہوئی اور زبان سے جملے کہہ رہی، یا رب، یا رب واسطہ پنجتن پاک تھا، یا رب واسطہ مولا حسین کا، یا رب واسطہ حسن کا، یا رب واسطہ فاطمہ، یا رب۔ چیونٹی نبی موجود ہے اور کہتے ہیں یا رب انی خلق من خلقک، اللہ میں تیری مخلوق ہوں، سلیمان بھی تیری مخلوق ہے، میں بھی تیری مخلوق ہوں، وہ بھی پیاسا ہے میں بھی پیاسی ہوں، وہ بھی مانگتا ہے میں بھی مانگتی ہوں، اللہ پانی پلا دے۔ سلیمان نبی کہتے ہیں ارجعوا، واپس کر چلو۔ ساتھیوں نے کہا اتنا لمبا سفر کر کے آئے، بارش کے لیے سوال بھی نہیں کیا، کہا فَقَدْ سُقِيتُمْ بِدُعَاءِ غَيْرِكُمْ، نبی کے مانگنے سے پہلے ایک کیڑی چیونٹی نے مانگ لیا اور چیونٹی کے رب نے نبی سے پہلے اس کی سن لی۔ بادشاہ کے دروازہ تو بند ہے، وزیر لے جانا پڑے گا، لیکن رب کے دروازے کیسے کھلے ہیں؟ وہ کیسے سنتا ہے؟ بادشاہ کے لیے وزیر کی ضرورت ہے، اس لیے کہ بادشاہ کے دل میں ہمارے لیے کوئی رحم و کرم ہے؟ غریب آدمی کا بادشاہ کے دل میں کیا رحم ہوگا؟ اور اللہ رسول اللہ دیکھتے ہیں ایک عورت کا بچہ گم گیا، وہ اسے ملتا ہے، چھاتی سے لگاتی ہے، دودھ پلاتی ہے، آقا اپنے صحابہ کو بلاتے ہیں، پوچھتے میرے ساتھیوں کیا یہ ماں اپنے اس بچے کو جس کو دودھ پلا رہی ہے کیا اس کو آگ کے اندر ڈال دے گی؟ کہا نہیں اللہ کے نبی، یہ ماں تو مر جائے گی، اپنے معصوم کو آگ میں نہیں ڈالے گی۔ فرمایا سنو